अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ के साथ मैं अपने पारा नंबर 10 का आगाज़ करती हूँ, जो कि अभी तक हमारी इंशाअल्लाह ताला सूरह अल-अनफ़ाल शुरू हो चुकी है। तो उसकी आयत नंबर 41 को देखेंगे। जो नए आने वाले हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे बढ़ के ये देखें। आप लोगों को पारा नंबर 1 से लेकर अब अल्हम्दुलिल्लाह 10 तक पहुंच चुके हैं, तो तरतीब से आपको पूरा कुरान पाक इसके अंदर तर्जुमे के साथ भी मिलेगा और कुछ तजवीद और तदबीर के साथ भी। चलें दुआ के साथ आगाज़ करती हूँ। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 41 से अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फ़अन्न लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिज़िल क़ुर्बा वल्यतामा वल्मसाकीनि वब्निस सबील इन कुन्तुम आमनतुम बिल्लाहि वमा अंज़लना अला अब्दिना यौमल फ़ुरक़ानि यौमल तक़ल जमआन वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। चलिए लफ्ज़ी तर्जुमे को भी देख लेते हैं और साथ ही इस लफ्ज़ी तर्जुमे की रूट वर्ड के साथ उसकी वजाहत को भी। वालमू ऐन लाम मीम उसका रूट वर्ड है और जान लो किस चीज़ के बारे में। अन्नमा बेशक, गनीम तुम जो गनीमत भी हासिल की तुमने, रूट वर्ड गैन नून मीम। गनीमत से मुराद कोई चीज़ जो बग़ैर इवज़ के हासिल करना, यानी मुराद वो मालो असबाब जो जंग में मुसलमानों को हाथ लगे। मिन से शैइन कोई भी चीज़, थोड़ी हो या ज़्यादा, कीमती हो या मामूली। फ़अन्ना तो बेशक, लिल्लाही अल्लाह के लिए है, खुमुसहू उसका 5वां हिस्सा, वलिर रसूली और रसूल के लिए, वलिज़िल क़ुर्बा और रिश्तेदारों के लिए। रिश्तेदार क़ाफ रा बा, क़ुर्बा का रूट वर्ड। वल यतामा रूट वर्ड या ता और मीम यतम और यतीमों के लिए। वल मसाकीनी वा और अल मसाकीनी और मस्कीनों के लिए, इसका रूट वर्ड है सीन काफ नून। वब्निस सबीली वा और मुसाफिरों के लिए। इन अगर, कुन तुम हो तुम, आमन तुम हमजा मीम नून ईमान लाए तुम, किस पर, बिल्लाही अल्लाह ताला पर, वमा और जो, अंज़लना नाजिल किया तुमने, यहाँ पर तुमने नहीं आएगा क्योंकि अगर अनजल तुम होता तो तुम, यहाँ पर अनजलना ना की ज़मीर कहाँ पे जा रही है, हमने यानी अल्लाह ताला ने। नून जा लाम अला ऊपर, अब्दीना अपने बंदे के या अपने बंदे पर। अब्दीना का क्या है, आइन बा दाल। यौमा दिन, अल फुरक़ानी फैसले के, यानी ग़ज़वा बदर का दिन, यानी कसौटी का दिन। फ़ा रा क़ाफ। अब यहाँ पे जंग बदर को यौमुल फ़ुरक़ान क्यों कहा गया, क्योंकि उस दिन हक़ और बातिल का फ़र्क कायम हुआ था। यौमा जिस दिन, अल तक़ा मिली थी, लाम क़ाफ या, अल जमआनी जीम मीम आइन दो जमातें, कौन कौन सी, मुसलमान और मुशरिकीन। वल्लाहु और अल्लाह ताला, अला ऊपर, कुल्ली हर, शैइन चीज़ के, क़दीरुन कुदरत रखने वाला है।
اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسمیع علیم۔ لفظی ترجمہ، جب تم بالعدوتی عین دال واو کنارے پر تھے، الدنیا قریب کے دال نون واو، وہم اور وہ بالعدوتی دور والے کنارے پر تھے، القصوی یعنی دوسری طرف، قاف صاد واو اس کا روٹ ورڈ ہے، والرکب را کاف با اور قافلہ یعنی تجارتی قافلہ، اسفلا سین فا لام نیچے تھا، نشیب پر تھا، منکم تم سے، ولو اور اگر، تواعدتم تم نے وعدہ مقرر کیا ہوتا، واو عین دال، دیکھیں خود بخود ہی اس کے اندر سے روٹ ورڈ کون سے ہوتے ہیں وہ نکل رہے ہیں، یعنی لیٹرز، واو عین دال، وعد، لاختلفتم خا لام فا، البتہ اختلاف میں پڑ جاتے کون؟ تم، فی المیعادی، فی سے مراد میں، واو عین دال، وعد اس کا بھی روٹ ورڈ یہی ہے، مقررہ وقت یا مقرر وقت کے بارے میں، جگہ جون سی مقرر تھی، لیکن لیقضی تاکہ پورا کر دے، قاف ضاد یا، کون؟ اللہ تعالیٰ، امرن کام کو، کانا جو کہ، مفعولا ہو کر رہنے والا تھا، لیہلکا ہا لام کاف تاکہ ہلاک کر دے، من جسے، ہلاک ہونا ہے، ان سے، بینہ دلیل یعنی دلیل کے ساتھ، با یا نون، دلیل کون سی؟ اللہ کی مدد کے مسلمان حق پر ہیں، ویحییٰ اور زندہ رہے، یا من جسے، حیا زندہ رہنا ہے، ان ساتھ، بینہ دلیل روشن کے، اور انا بے شک، اللہ تعالیٰ، لسمیع البتہ سننے والا ہے، علیم جاننے والا ہے۔ آیت نمبر 42 تک آپ لوگوں نے پڑھا، 41 + 42۔ چلیں اس کا ترجمہ آپ لوگوں نے بہت دھیان سے سننا ہے، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔